बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सबसे पहले जो इमरान खान ने पैगाम भेजा है उन्होंने पैगाम भी दिया और उन्होंने ताकीद भी किया है कि अल-कादिर केस के ऊपर ये ज़रूर बात करनी है कि अल-कादिर की जो सज़ा है वो 23 दिसंबर को सुनाई जानी थी, जो कन्विक्शन है, जो सज़ा देनी थी। उसके बाद वो 6 तारीख को दोबारा नई डेट आई, वो थी 6 जनवरी को। लेकिन 6 जनवरी की तारीख से पहले टीवी के ऊपर लोगों को पता था कि इमरान खान को सज़ा सुनाई जा रही है, तो वो ये कह रहे हैं इमरान खान कि ये किस किस्म का इंसाफ है कि सज़ा अभी कैदी को नहीं पता कि सज़ा आने वाली है या उसको सुनाई गई है, लेकिन पेपर आउट हो गया है और जो टेलीविज़न चैनल्स पे कई जर्नलिस्ट और इसके बारे में बता चुके हैं कि इमरान खान को सज़ा सुनाई जाएगी। तो इसका मतलब है कि ये फ़ैसला पहले से तयशुदा है और ये जो ताख़ीर की जा रही थी फ़ैसला सुनाने में, इनका यही ख्याल था कि ये शायद इमरान खान के सर पे तलवार लटकाई जाए और इमरान खान किसी डील के लिए बैठ जाएं। तो क्योंकि इमरान खान बारहा कह चुके हैं और ये कोई उनको मानने को तैयार नहीं है, ना ही आप लोग जो जर्नलिस्ट हमारे से पूछते हैं आप ये मानने को तैयार हैं कि इमरान खान ने कहा है कि मैं अपने केसेस का सामना करूंगा। अगर इन्होंने पहले से तयशुदा भी है कि हमने फ़ैसला करके रखा हुआ है संभाल के, तो वो कह रहे हैं कि आके सुनाएं। और ये अब इमरान खान का प्रेशर है कि कल आप जज को कहा है, तो जज को देखे में अपील ही कर सकते हैं कि हर हालत में जज आए और मुझे फैसला सुनाए। अल-कादिर के जो जैसे यहाँ पे आपने देखा होगा कि इनका भी फ़ैसला पहले से आपको अब समझ आ गई होगी कि अल-कादिर का पहले से फ़ैसला हुआ है। इसी तरह 2 और केस गुजरे हैं इससे पहले, एक तोशा खाना का केस दिलावर जज का, एक साइफर का केस जज जुल्करनैन का, एक तीसरा केस जज अर्जुमन का। ये माशाल्लाह पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क होगा जहाँ पे गलत सज़ाएं सुनाने पे जजेस ये उम्मीद रख सकते हैं कि उनको पाकिस्तान में तरक्की मिलेगी अगले कोर्ट्स के ऊपर। इन 3 सज़ाओं के बाद पाकिस्तान में अगले हायर कोर्ट्स के अंदर इनको इंशाल्लाह तरक्की दी जाएगी। हम जो अवाम हैं, हमें उनकी कदर करनी चाहिए, उन जजेस की जो इन मुश्किल हालात में भी और बड़े प्रेशर के नीचे, जिन्होंने पिछले दिनों में, पिछले 1.5 साल में कई जजेस ने इंसाफ किया है लोगों के साथ। उन्होंने सही फैसले सुनाए हैं जिसको हम पहचान सकते हैं कि इंसाफ मिले। तो हमें जिनको जजेस का सामना करना पड़ता है, उन्होंने अपनी ड्यूटी अदा की है। ये उनका फ़र्ज़ था कि जब लोग उनके सामने आए तो हमें ये उम्मीद रखनी चाहिए कि इंशाल्लाह पाकिस्तान में इतने बुरे हालात नहीं हैं, जजेस हैं और इंशाल्लाह अगर इनके से प्रेशर हटा दिया जाए तो बहुत से जजेस अपना काम बेहतरीन तरीके से सर अंजाम दे देंगे। लेकिन ये भी याद रखें कि इस वक्त जिन मुल्कों के अंदर, अगर बाहर के मुल्कों में आप होते और जजेस गलत फ़ैसला सुनाएं, एक फ़ैसला होता है कि गलती से आप एक जजमेंट दे दें, एक होता है जानबूझ के आप एक केस में गलत सज़ाएं सुनाएं। किसी और मुल्क में आप होते इस वक्त, ये जज साहिबान, इनके ऊपर इंक्वायरी होती, इनके ऊपर कमीशन बैठती, इनको सस्पेंड किया जाता, इनको नौकरी से निकाला जाता। तो यहाँ पे पाकिस्तान में आपने देख लिया कि इस वक्त उल्टा निज़ाम चल रहा है। दूसरा अल-कादिर, फिर से दोबारा मैं अल-कादिर यूनिवर्सिटी के ऊपर बात करना चाहती हूँ। आज हम इमरान खान से जब बात कर रहे थे तो ये आपको पता होना चाहिए कि इमरान खान कहते हैं कि हमारे शौकत खानम और नम्मल के अंदर ऐसे डोनर्स हैं जो 100-100 करोड़ देने को तैयार हैं
ایک ایکیڈیمک بلاک کا نمل کا ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتے ہیں نمل یونیورسٹی کا، کہ یہاں پہ ہمارے ایکیڈیمک بلاک ابھی ڈیزائن بھی نہیں ہوا تو لوگ اپنا صدقہ جاریہ دینے کے لیے پاکستان میں لوگ بہت اس طرح یہ چیریٹی دیتے ہیں، بہت ہی زکوٰۃ اور صدقہ جاریہ دیتے ہیں، اور لوگ ہمارے سے پوچھتے ہیں کہ آپ کا ایکیڈیمک بلاک کب بن رہا ہے، کب اس کا ڈیزائن ہو رہا ہے، تاکہ ہم اس کو اسپانسر کر سکیں۔ اور ہمارا ایک ایکیڈیمک بلاک جو بننا ہے وہ 150 کروڑ کا ہے۔ تو آپ یہ بتائیں کہ آپ نے 50-60 کروڑ کی جو القادر کی یونیورسٹی کی بلڈنگ بنی ہے، کیا عمران خان کو یہ فیور کرنے کے لیے، جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ملک ریاض کو فیور کیا ہے، تو کیا ان کو ایک 50-60 کروڑ کی یونیورسٹی کے لیے ان کو فیور کرنا تھا؟ یہ تو ایسی جگہ ہیں جہاں پہ لوگ خود آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں آپ موقع دیں کہ ہم ان کو اسپانسر کر سکیں۔ تو اس کے ساتھ آپ کو زیادہ بہتر سمجھ آئے گی کہ 9 ارب روپیہ شوکت خانہ میں لوگ دیتے ہیں، تو کیا القادر یونیورسٹی کے لیے آپ کا خیال ہے پاکستان میں لوگ نہیں ہیں، پاکستانی جو اوورسیز ہیں وہ نہیں ہیں جو اس کو اسپانسر کر دیتے؟ کہ عمران خان کو اتنا مشکل فیصلہ کرنا تھا القادر یونیورسٹی کے لیے؟ تو یہ تو دوسری بات آپ کو القادر پہ سمجھ آ گئی۔ تیسری عمران خان نے بات کی ہے نیوٹرل امپائرز کی۔ انہوں نے کہا کہ میں پہلا انسان ہوں اور واحد انسان ہوں جس نے کرکٹر جنہوں نے نیوٹرل امپائر کے لیے بہت جد و جہد کی، اور آخر کار عمران خان کی اس جد و جہد سے ساری دنیا میں کرکٹ کے میدان میں نیوٹرل امپائر تعینات ہوئے ہیں۔ اور اب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو شاید ابھی پتہ نہ ہو، لیکن عمران خان نے اس کے لیے بہت جد و جہد کی تھی۔ تو یہ عمران خان کی کرکٹ کی میدان میں بہت بڑی کامیابی تھی۔ اسی طرح عمران خان کہہ رہے ہیں جو 9 مئی اور 26 نومبر اس کے لیے کیا انہوں نے مانگا ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ اس کے لیے بھی نیوٹرل امپائر لگائیں۔ نیوٹرل امپائر ہمارے سپریم کورٹ کے 3 سینئر موسٹ ججز کو لگائیں جو اس کی تحقیقات کریں، جو شفاف تحقیقات کریں، اور وہ بتائیں کہ جس نے بھی جرم کیا ہے، جس نے بھی بلڈنگ میں گھس کے آگ لگائی ہے، یہی ججز جس کو بھی سزا دیں گے، اگر وہ پی ٹی آئی میں ہوگا یا نہیں ہوگا، ججز کی ذمہ داری ہے کہ یہ ان کو اس کی انویسٹیگیشن کے بعد ان کو آئیڈینٹیفائی کریں، اور ججز جو سزا دیں گے، عمران خان کہتے ہیں میں کیوں اس کے راستے میں کھڑا ہوں گا، لیکن ایک تحقیقات تو ہونی چاہیے۔ ناانصافی تب ہوتی ہے جب بے گناہ لوگ جیلوں کے اندر ہوں اور آپ کہیں کہ ان کو، یہ ہمیں پتہ ہے کہ انہوں نے جلائی ہیں بلڈنگز، لیکن آپ نے کوئی ثبوت سامنے نہ رکھا ہو۔ آپ ہمارے سب کے اوپر بھی کیسز ہیں، میری بہن کے اوپر بھی ہیں، میرے اوپر بھی ہیں، شاید یہاں کافی لوگ کھڑے ہوں گے ان کے اوپر بھی ہیں۔ کیا کیس ہے کہ آپ نے 9 مئی میں بلڈنگیں جلائی ہیں، یا آپ نے عسکری بینک جلایا ہے؟ تو آپ بتائیں کہ ہم کئی دفعہ، ہم 1.5 سال سے کورٹس میں پھر رہے ہیں، ایک دفعہ کسی آئیو نے نہیں آ کے بتایا کہ بتاؤ کہ آپ کے پاس ثبوت کیا ہے۔ تو یہ کیسز اس قسم کے ہیں یہ جو نہیں چل سکتے، ان کو پتہ ہے کہ نہیں چل سکتے، اس سے کیسز نہیں چلا رہے۔ میں نے خود، میری بہن نے کھڑے ہو کے جج کے سامنے کئی دفعہ کہا ہے لاہور میں کہ جج صاحب آپ کیس چلائیں، وہ کیس نہیں چلاتے ہیں۔ لیکن لوگوں کو بہت زیادہ، کئی ہزار لوگوں کو اب جیلوں میں نہیں ڈالنا چاہیے۔ تو پھر سے عمران خان نے آج کہا ہے کہ میں نے ایک کمیٹی بنائی ہے جو مذاکراتی کمیٹی ہے، یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ ان کو 2 ان کے ڈیمانڈز ہیں، ایک نیوٹرل امپائر کے جو ججز، سپریم کورٹ کے ججز کی کمیشن بنے، اور دوسرا بے گناہ قیدیوں کو رہا کرنے کے لیے۔ یہی ان کے 2 مطالبات ہیں۔ مذاکراتی کمیٹی کو کہ انہوں نے کہا ہے کہ میں نے پوری اتھارٹی دے دی ہے، وہ یہ اس کے اوپر کریں گے کام، اور یہ اب وہ کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیل ہو رہی ہے
वो दोबारा उन्होंने कह के भेजा है कि कोई डील मैं नहीं कर रहा हूँ। बस ये उनका आज पैगाम था, वो हमने आप तक पहुँचा दिया। मैडम ये बताइएगा कि खान साहब ने आज इस बात की तस्दीक की है कि बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हुई है आर्मी चीफ से और उसकी तफसीलात भी उन्होंने मुझे बताई है। तो बैरिस्टर गौहर खान ने भी इवन तस्दीक की है, उनके साथ ही थे। लेकिन बैरिस्टर गौहर अब कह रहे हैं कि इमरान खान ने कहा है कि मेरी मुलाकात हुई है आर्मी चीफ से, मेरी कोई मुलाकात नहीं। देखिए हम वहाँ खड़े थे जब इमरान खान आपसे बात कर रहे थे। देखिए इमरान खान ने ये भी कहा है कि हमने कभी दरवाजे बंद नहीं किए। जब आपसे बात की थी, ये हमारे से बात नहीं की, ये आपसे बात कर रहे थे, उन्होंने कहा कि हमने कभी दरवाजे बंद नहीं किए। देखिए इमरान खान ने तो अपने अभी भी 2 मुतालबात रख दिए हैं, लेकिन जो दूसरी तरफ से कोई भी मुतालबा हो, आज तक मैंने आपको कई दफ़ा कहा है कि हमने नहीं सुना डायरेक्टली। इमरान खान देखिए मुतालबा वो होता है कि आप टेबल पे बैठ के बात करें। हमने भी सुनी सुनाई, हमेशा मैंने आपको आके बताया है कि हमने सुनी सुनाई बातें की हैं। सेकेंड हैंड इंफॉर्मेशन आती है कि जी 3 साल ना बात करें। ये पहली दफ़ा बराह रास्त हुआ है और उन्होंने इसको खुशाइन कहा। हाँ, उन्होंने खुशाइन कहा। देखिए हमें इनडायरेक्टली इस किस्म की बातें सुनने में आती थी, लेकिन जब डायरेक्ट राब्ता ना हो तो बात कुछ भी बन सकती है, उसके अंदर वो सदाकत नहीं होगी। लेकिन आज जो डायरेक्ट बात हुई है, इमरान खान ने कहा है कि अगर उन्होंने इनको इनवाइट किया है आर्मी चीफ ने, और मेरे ख्याल में अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर की जो मुलाकात हुई है, तो ये अच्छी बात है, उन्होंने पहल कदमी की है इस चीज़ में, तो इमरान खान ने इसको खुशाइन कहा है।